बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। चैनल आपका अपना है, आप हमारे फैमिली मेंबर्स हैं। आपने सब्सक्राइब किया, चैनल की अल्हम्दुलिल्लाह जो प्रोग्रेस है अल्लाह की मेहरबानी से वो आप लोगों की कोऑपरेशन से यहाँ तक आया है। आगे भी आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो ज़रूर प्लीज़ दिया कीजिए, और वीडियो अगर पसंद आती है तो उसको लाइक ज़रूर किया कीजिए। और इसके अलावा आप अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो खुशामदीद आपको, और आपसे भी यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आप अगर अपने बारे में जानना चाहते हैं, जायचा बनवाना चाहते हैं, अपने से प्यारे रिश्ते जो हैं अपने उनके बारे में जानना चाहते हैं, मैच मेकिंग शादी के हवाले से चाह रहे हैं, बिजनेस के हवाले से आप देखना चाह रहे हैं कि क्या ये पार्टनरशिप सूटेबल है, लाइफ पार्टनरशिप के लिए अगर पूछना चाह रहे हैं, हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज के बारे में पूछना चाह रहे हैं, और इसके अलावा जिंदगी में हर इंसान को कोई ना कोई मसला दरपेश रहता है, उसका हल कुरान पाक से, रंग और रोशनी से जो है और खुशबू से, उसकी सजेशन, उसकी कंसल्टेशन प्रॉपर जो है वो आपको मिलती है मुझसे। और नंबर्स जो है स्क्रीन के ऊपर आप देखिए, इन नंबर्स के ऊपर आप कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। एक फ़ी है वो आपने पे करनी होती है, और उसके बाद जो कंसल्टेशन है वो आपको आपके जो भी रेलेवेंट मामलात हैं उनके हवाले से या जायचे के हवाले से दे दी जाती है। नाज़रीन, इस हफ्ते के लिए तमाम बुरूज के लिए मैं ये अर्ज़ करूँगा कि सबसे पहले तो ये देखें कि आप जिस दीन से, जिस मज़हब से, जिस मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, बात घूम फिर के जहाँ से मर्ज़ी आप कर लें, आती अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ है। प्रोवाइडर है, अल्लाह ताला क्रिएटर है, अल्लाह ताला रिस्पॉन्सिबल है, और सारी जो चीज़ें हैं, सारी बातें जो हैं वो घूम के अल्लाह की तरफ जाती हैं। अपने अपने मज़हब, दीन, मज़हब और मसलक के हिसाब से आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जुड़े रहें। और इसके अलावा ये है कि कुरान पाक जो है हम मुसलमानों के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए किताबुल हिकमत है। कुरान पाक, नमाज, बल्कि पहले नमाज फिर कुरान पाक, और इसके अलावा दरूद व सलाम जो है वो बहुत इम्पोर्टेंस रखता है ज़िंदगी में। इस्तिग़फ़ार जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है। तो आप से ये रिक्वेस्ट है कि हर फ़र्ज़ नमाज के बाद एक तस्बीह जो है वो दरूद शरीफ की, कोई सा भी दरूद पढ़ लीजिए, और एक तस्बीह कम से कम जो है इस्तिग़फ़ार की वो ज़रूर करते रहें, ताकि आपकी ज़िंदगी को अल्लाह ताला खूबसूरत बनाता रहे। इसके अलावा सदक़ात की अगर हम बात करते हैं तो सदक़ात के लिए आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ मैं कि जो ग़िज़ा, अनाज है ना, उसका सदका ज़रूर दें। चाहे आप इंसानों में तक़सीम कर दें, चाहे चरिंद परिंद में तक़सीम कर दें, हशरातुल अर्ज़ को आप सदका दें, मगर खाने-पीने वाली जो चीज़ें हैं वो, क्योंकि अब जो एक दौर चल रहा है दुनिया में और ख़ास तौर पे वतन अज़ीज़ में, उसमें ये मामलात हैं कि लोग जो हैं वो पॉवर्टी लाइन से काफ़ी नीचे ज़िंदगी गुज़ारने पे, बहुत सारी बड़ी परसेंटेज जो है वो गुज़ारने पे मजबूर है। तो खाने में आपको पता है, खाने की चीज़ों में आटा, चीनी, दाल, चावल, घी, जो अल्लाह ताला ने आपको इस्तेदाद दी है, तौफ़ीक अता की है, उस हिसाब से सदका जो है वो दें। मुस्तहिकीन को दें। मुस्तहिकीन में हमारे बहन-भाई भी हो सकते हैं, हमारे अज़ीज़ रिश्तेदार भी हो सकते हैं, मोहल्लेदार भी हो सकते हैं, दोस्त अहबाब भी हो सकते हैं, कोई भी जो आप समझते हैं कि मुस्तहिक है, और ख़ास तौर पे वो लोग जो सफ़ेद पोश हैं, जो अपनी मजबूरी किसी के सामने बयान नहीं कर सकते, उनका ख़ास ख़्याल रखिएगा। नाज़रीन, अगला बुर्ज हमारा इस हफ़्ते के लिए बुर्ज असद है। अरबी, उर्दू, फ़ारसी में असद है, इंग्लिश में इसको कहते हैं लियो। और 24 जुलाई से 23 अगस्त की तारीखों में जो ख़वातीन व हज़रात या जो भी आपका जेंडर है पैदा हुए हैं, आपका ताल्लुक बुर्ज असद के साथ है। और अगर आपको अपनी एग्ज़ैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं, मगर नाम आपका मीम से या एम से शुरू होता है, तो भी आप बुर्ज असद से ताल्लुक रखते हैं। जिसका हाकिम सैयारा जो है, जो रूल करता है, वो सन है, शम्स।
اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ اتوار کا دن ہے۔ دن جو ہیں اللہ تعالیٰ نے سارے بہترین بنائے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر لکی نمبر کی بات کریں تو 1 کین بی یور لکی نمبر، اور اگر اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو پھر آپ کے لیے گولڈن کلر، سنہری رنگ، یا ڈیپ یلو کلر جو ہے وہ فیوریبل کلرز ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پتھر جو ہیں یاد رکھیے گا تقدیر تبدیل کرنے پہ قادر نہیں ہے۔ اگر ہم یہ سمجھ کے کوئی پتھر پہن لیتے ہیں کہ جی پیسہ آئے گا زیادہ، یا شادی کے معاملات سیدھے ہو جائیں گے، تقدیر بدل جائے گی، تقدیر بالکل نہیں بدلتی۔ تقدیر اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اللہ تعالیٰ ہی بدل سکتا ہے۔ اگر اس کا حکم ہے تو یاقوت، ہیرا یا پیری روٹ اگر آپ پہنتے ہیں تو کوئی باڈی انرجیز یا کوئی سائیکولوجیکل ایشوز اللہ تعالیٰ ٹھیک ان کے تھرو کرنا چاہے تو وہ کام کر سکتے ہیں۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ کسی میڈیم کا محتاج نہیں، اس نے کن کہنا ہے اور کام ہو جانا ہے۔ آپ کی ریڈنگ کی بات کر لیتے ہیں۔ اس ہفتے میں لیو والے جو ہیں کاروباری افراد خاص طور پہ، ان کو پیمنٹس کی وجہ سے کچھ پریشانی کا سامنا خدا نخواستہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ باقی یہ ہے کہ بینک وغیرہ سے اگر آپ ہیلپ لینا چاہیں تو کوئی پراپر ہیلپ آپ کی ہو سکتی ہے، اور فائنینشیل میٹرز آپ کے جو ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ جو ہفتہ ہے نا، اوور آل کاروباری معاملات، گھریلو معاملات، آپ ملازم پیشہ ہیں یا آپ کاروبار کر رہے ہیں، کسی بھی فیلڈ سے آپ کا تعلق ہے، تو یہ مکس اینڈ میچ والا کام چلے گا۔ یعنی پروفیشنل جو معاملات ہیں وہ بھی، اور گھر والے معاملات بھی، وہ ساتھ آپ کو چلانے پڑیں گے۔ اور آپ انٹرفیئر کریں گے نا جس وقت، یا جب اپنی ویلیوڈ ایڈیشن دیں گے اپنے گھر کے معاملات میں، تو ایک خوشگوار جو تبدیلی آپ کے گھر کے ماحول میں وہ رونما ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ سٹاک مارکیٹ کے اندر اگر آپ کام کر رہے ہیں تو سرمایہ کاری بہت سوچ سمجھ کر آپ نے کرنی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ خاندان کے اندر سے کوئی ایک یا دو افراد ایسے ہو سکتے ہیں کہ جو آپ کے لیے خدا نخواستہ کوئی مسئلہ کھڑا کر سکتے ہیں۔ آپ نے بہت تحمل کے ساتھ کام لینا ہے، آپ نے ایک اچھا لسنر بن کے بات کو سننا ہے اور معاملے کو حل کی طرف لے کے جانے کی کوشش کرنی ہے۔ پرانے دوستوں سے بھی ملاقات جو ہے وہ اس ہفتے میں ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اور شادی شدہ افراد کے جو ہے نا میرٹل ریلیشنز، ازدواجی تعلقات میں اگر کوئی کولڈ کارنر آیا ہے، سرد موری آئی ہے، وہ اس ہفتے میں ختم ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ۔ پیر والے دن آپ نے دیکھیں نئے لوگ آتے ہیں اگر آپ کے کاروبار میں ایز پارٹنرز، نئے جن کو آپ نہیں جانتے، ان کے ساتھ اگر آپ معاہدہ کر رہے ہیں مالی مجبوریوں کی وجہ سے یا جو بھی ایڈیشنل آپ کوئی اپنا پروجیکٹ جو شروع کرنا چاہ رہے ہیں، تو معاہدہ بہت سوچ سمجھ کے آپ نے کرنا ہے۔ تحریر پڑھیں بار بار اور اس کے بعد سائن کیجیے گا، اس کے بعد ورنہ پھر خدا نخواستہ بعد میں کوئی پریشانی وغیرہ نہ اٹھانی پڑے۔ منگل والے دن یہ ہے کہ آپ جس کام میں ہاتھ ڈالنے کا آپ نے سوچا تھا پچھلے 2-3 ہفتوں سے، اس ہفتے آپ اس کو کمپلیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ۔ اور پرانے عزیز رشتہ دار جو ہیں وہ اچانک دوبارہ سے آپ کے ساتھ کانٹیکٹ میں آتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ بدھ والے دن یہ ہے کہ دوستوں کی طرف سے بھی آپ کو مالی ہیلپ جو ہے وہ پاسبل ہو سکتی ہے۔ کوئی دوست آپ کو ایک اچھی آفر جو ہے وہ دے سکتا ہے، اس پہ آپ غور کیجئے۔ جمعرات والے دن جو ہے آپ کسی اہم تقریب میں شرکت کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اور آپ کا شارٹ ڈسٹنس ٹریول جو ہے، چھوٹی مطلب طوالت کا سفر جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ کسی سے ملنے کے لیے، عزیز سے، رشتہ دار سے، بہن بھائی سے ملنے کے لیے آپ جاتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ جمعے والے دن یہ ہے کہ دوپہر کے وقت، یعنی سپہر آپ کہہ لیجئے، کسی اہم بندے سے ملاقات کا موقع جو ہے وہ آپ کو ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ ہفتے والے دن جو ہیں جو ہے نا ہاؤس وائفز، ان کو بچوں سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں ان کے اوپر بات کرنے کا بچوں کے ساتھ موقع ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ بچے جو ہیں وہ آپ کی توجہ چاہ رہے ہیں، ہاؤس وائفز کی میں بات کر رہا ہوں، ان کو ٹائم جو ہے وہ دیں ضرور۔ اور دوسرا یہ کہ اتوار والے دن جو ہے آپ لوگ پلان کر سکتے ہیں کوئی کسی تفریحی مقام پہ جانے کا، اوور آل فیملی کے ساتھ، فرینڈس کے ساتھ
ایک اچھا ٹائم جو ہے وہ گزرتا ہوا، کوالٹی ٹائم جو ہے وہ گزرتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔